दोस्तों, आज हम इस वीडियो में पाकिस्तान की फिल्मी सनत से जुड़े हुए उन फनकारों के बारे में बताएंगे जो गैर तिब्बी मौत से हमकिनार हुए। उनमें ऐसे फनकार भी शामिल हैं जो ऐन जवानी के आलम में ये जहां छोड़ गए और आज भी उनकी मौत का गम कम नहीं हुआ। तो सबसे पहले बात करते हैं अदाकार, सदाकार, फिल्म प्रोड्यूसर वहीद मुराद की। रख दिया कदमों में दिल नजराना कबूल कर लो, कहती है वो दूर कहीं अता पता मालूम नहीं को दिन। अदाकार, सदाकार, फिल्म प्रोड्यूसर वहीद मुराद किसी तौरफ के मोहताज नहीं हैं। वहीद मुराद सिर्फ 46 साल की उम्र में इंतकाल कर गए थे। उनका इंतकाल अनीता यूब अदाकारा के घर में हुआ था। नीता यूब की वालदा उनकी मुंह बोली बहन बनी हुई थी। डॉक्टरों के मुताबिक वहीद मुराद का इंतकाल हार्ट अटैक से हुआ था, मगर जब वो बिस्तरे मर्ग पर मौजूद थे या उन्हें देखा गया था तो उनके मुंह में पान की छालियां मौजूद थीं। नाजिया हसन, पाकिस्तान और इंडिया की हर दिल अजीज गुलकारा नाजिया हसन की मौत सिर्फ 36 साल की उम्र में कैंसर के मर्ज की वजह से इंग्लैंड में हुई थी और उन्हें लंदन में ही दफनाया गया था। नाजिया हसन के शोहर ने उन्हें उनकी मौत से सिर्फ 10 दिन पहले तलाक दे दी थी। नाजिया हसन का अपने शोहर इश्तियाक बेग से एक बेटा अरेज है जो कि लंदन में रहता है। नाजिया हसन की जायदाद को लेकर उनके भाई जुहेब हसन और उनके शोहर के दरमियान काफी झगड़े भी हुए थे। साबरी बरादरान की कवाली बर्दो जोली मेरी या मोहम्मद ऐसी है जिसे इंडिया पाकिस्तान में रहने वाले हर मुसलमान ने सुना हुआ है। अमजद साबरी का भी तल्लक इसी घराने से था। वो हर साल ARY की रमजान ट्रांसमिशन का हिस्सा भी बनते थे। अपनी दूसरी मसरूफियात की वजह से आपने कराची की एक पॉलिटिकल पार्टी के प्रोग्राम में शिरकत करने से माजरत कर ली, तो फिर गैर मालूम अफराद ने कराची लियाकताबाद के इलाका में उनकी कार पर अंधाधुंध फायरिंग करके उन्हें शहीद कर दिया था। और हमारा ये फनकार जो हमेशा अपने चेहरे पर मुस्कुराहट रखता था, सिर्फ 46 साल की उम्र में अपने खालिक हकीकी से जा मिला। उर्दू और हिंदी पढ़ने वाले सादत हसन मिंटो के नाम से अच्छी तरह वाकिफ हैं। वो आला पाए के अफसाना नगार थे और बिला झिझक मुआशरा में हर तरह के इश्यूज पर वो लिखते थे। सादत हसन मिंटो सिर्फ 46 साल की उम्र में जिगर के कैंसर की वजह से इंतकाल कर गए थे। कहते हैं बदनाम होंगे तो क्या नाम ना होगा। सोशल मीडिया पर वक्त सर्फ करने वाले कंदील बलोच के नाम से अच्छी तरह वाकिफ हैं कि एक आम सादा सी गांव की लड़की किस तरह एक मशहूर मॉडल बनी और कंदील बलोच मुफ्ती तकी के साथ अफेयर की वजह से भी काफी पॉपुलर रही थी। कंदील बलोच को उनके भाई ने 26 साल की उम्र में कत्ल कर दिया था। सोशल मीडिया के मुताबिक उनके कत्ल के पीछे मुमकिना एक मुफ्ती का हाथ था। अदाकारा, सदाकारा सना खान को पाकिस्तानी ड्रामा बीन अच्छी तरह जानते हैं। सना खान ने तमाम निजी टीवी चैनल के ड्रामों में अदाकारी के जोहर दिखाए थे। उनका ड्रामा परछाइयां और ड्रामा मेरे अपने में उनकी अदाकारी को उनके चाहने वालों ने बहुत सराहा था। वो एक वर्सटाइल एक्ट्रेस थी। सना खान अपने शोहर के साथ कराची हाईवे पर अपनी गाड़ी में जा रही थी कि उनकी गाड़ी दूसरी गाड़ी से टकरा गई, जिसके नतीजे में सना खान मौका पर ही सिर्फ 22 साल की उम्र में इंतकाल कर गईं, मगर उस हादसे में उनके शोहर बच गए थे। दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्म पहला सजदा जो कि 2002 में रिलीज हुई थी, अगर आपने देखी हो तो उसके हीरो बिलाल खान को भी आप जानते होंगे। बिलाल खान ने ज्यादा फिल्मों में काम नहीं किया था, अलबत्ता फिल्म पहला सजदा में उनकी एक्टिंग लाजवाब थी। अदाकार बिलाल खान अपने ही फार्म हाउस में सिलेंडर के फटने से 2010 में सिर्फ 32 साल की उम्र में इंतकाल कर गए थे। ताहिरा नकवी 80 की दहाई की पाकिस्तान टेलीविजन की मकबूल अदाकारा थी और ताहिरा नकवी को कौन नहीं जानता। ताहिरा नकवी 20 अगस्त 1956 को सियालकोट के एक गांव में पैदा हुई थी। ताहिरा नकवी ने अपने फनी करियर का आगाज 1974 में रेडियो पाकिस्तान से किया था, मगर उन्हें मुलगिर शोहरत पाकिस्तान टेलीविजन के ड्रामा वारस, दहलीज और ड्रामा जिंदगी बंदगी में आला पाई की अदाकारी करने पर मिली थी।
طاہرہ نقوی نے ڈراموں کے علاوہ فلموں میں بھی کام کیا تھا اور ان کی مشہور فلموں میں بدلتے موسم اور فلم میاں بیوی راضی شامل ہے۔ طاہرہ نقوی نے ایک آرمی افسر سے شادی کی تھی۔ آپ کی اپنے شوہر سے ایک بیٹی آسمہ احمد خان ہے جو کہ کینیڈا میں سیٹل ہیں۔ آپ کے شوہر کا انتقال ہو چکا ہے۔ طاہرہ نقوی 2 جون 1982 کو کینسر کے مرض کی وجہ سے صرف 25 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملی تھیں۔ فلم سٹار نادرہ اپنی خوبصورتی اور بہترین ڈانس کی وجہ سے 80 کی دہائی میں پنجابی اور اردو فلموں میں بطور ہیروئن مقبول ہوئی تھی۔ مقبول اداکار اسماعیل شاہ کے ساتھ ان کا فلمی پیر بنا تھا۔ اداکارہ نادرہ نے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز 1986 میں بننے والی فلم نشان سے کیا تھا۔ نادرہ کی اگر مشہور فلموں کی بات کریں تو ان میں آخری جنگ، کمانڈو ایکشن، 30 مار خان، ناچے ناگن اور فلم مس اللہ رکھا وغیرہ شامل ہیں۔ اداکارہ نادرہ نے 1993 میں سونے کے تاجر ملک اعجاز سین سے شادی کی تھی، جن سے نادرہ کا ایک بیٹا حیدر علی اور ایک بیٹی رباب ہے۔ اداکارہ نادرہ 6 اگست 1995 کو اپنی فیملی کے ہمراہ لاہور گلبرگ کے ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھانے گئیں۔ ریسٹورنٹ سے جب وہ واپس اپنے گھر جا رہی تھیں تو کچھ نامعلوم افراد نے ان کی گاڑی پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجہ میں وہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئیں۔ موت کے وقت نادرہ کی عمر صرف 26 سال تھی۔ انہیں کس نے قتل کیا، کیوں قتل کیا، آج تک پولیس اس کا سراغ نہ لگا سکی۔ بالی ووڈ اداکار امیتابھ بچن کو کون نہیں جانتا؟ بالی ووڈ اداکار امیتابھ بچن کے چہرہ سے مشابہت رکھنے والے پاکستانی اداکار اظہار قاضی 16 ستمبر 1955 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ آپ کا تعلق کراچی کے کھڈا مارکیٹ سے تھا۔ وہ پیشہ کے لحاظ سے ایک انجینئر تھے۔ اظہار قاضی کو مصنفہ فاطمہ سریا بجیا نے پاکستان ٹیلی ویژن ڈرامہ انا میں سب سے پہلے متعارف کروایا تھا۔ ڈرامہ انا میں آپ کی ہیروئن مہرین الہی تھیں۔ اظہار قاضی نے ڈرامہ انا کے علاوہ پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈرامہ گردش اور پانی پہ نام میں بھی کام کیا تھا۔ 1986 میں آپ نے پاکستانی فلم روبی سے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز کیا۔ فلم روبی میں آپ کی ہیروئن سری لنکن اداکارہ سبیتا تھیں۔ دوستو، اظہار قاضی کی دوسری مقبول مشہور فلموں میں ہم ایک ہیں، بینکاک کے چور، روپ کی رانی اور فلم چوروں کا بادشاہ وغیرہ شامل تھیں۔ اظہار قاضی 23 دسمبر 2007 کو صرف 52 سال کی عمر میں ہارٹ اٹیک ہونے سے انتقال کر گئے تھے۔ پاکستانی فلم اور ٹی وی اداکار اسماعیل شاہ 22 مئی 1962 کو پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں پیدا ہوئے تھے۔ بلوچستان سے تعلق رکھنے والے اداکار عابد علی کے بعد وہ دوسرے ایسے فنکار تھے جنہیں بڑی چھوٹی عمر میں بے انتہا شہرت نصیب ہوئی۔ 1975 میں اسماعیل نے پاکستان ٹیلی ویژن کوئٹہ سے اپنے فنی کیریئر کا آغاز کیا تھا۔ انہیں تاریخی ڈرامہ شاہین سے ملغیر شہرت حاصل ہوئی تھی۔ اسماعیل شاہ نے اپنے فلمی کیریئر کا آغاز 1986 میں بننے والی پاکستانی فلم باغی قیدی سے کیا تھا۔ فلموں میں آپ کی جوڑی اداکارہ نادرہ کے ساتھ بنی اور پسند کی گئی۔ آپ کی مشہور فلموں میں ناچے ناگن، ایک سے بڑھ کر ایک، تحفہ، جشیلا، لو ان نیپال اور کالے چور وغیرہ شامل تھی۔ اسماعیل شاہ اپنی جوانی میں ہی شراب پینے کے عادی ہو چکے تھے۔ آپ کی 29 اکتوبر 1992 کو صرف 30 سال کی عمر میں ہارٹ اٹیک ہونے سے موت ہو گئی تھی۔ دوستو، دوسرے چینل کی طرح میں شروع میں نہیں کرتا، بلکہ ابھی آپ نے ہماری ویڈیو دیکھ لی ہے۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آئندہ بھی اس طرح کی انفارمیشن پر مبنی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتا رہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔